बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद है सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। 24 नवंबर की इमरान खान साहब की फ़ाइनल कॉल के हवाले से बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं। शहर इक़्तिदार और जुड़वा शहरों में अहम मुलाकातें और बड़े राब्तों की ख़बरें, इन तमाम चीज़ों पर बात करते हैं। देखिए, पहली चीज़ तो ये है कि तहरीक इंसाफ माहौल बनाने में कामयाब हो गई है, तहरीक इंसाफ दबाव बढ़ाने में कामयाब हो गई है। आज से 2-3 रोज़ पहले तक जब ये कहा जा रहा था कि ये कॉल नाकाम होगी, कुछ नहीं होगा, लेकिन अब हुकूमत बहुत इसको संजीदा ले रही है। हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट इसको बहुत संजीदा ले रहे हैं और उसकी वजह यह है कि पहले हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट ये समझते रहे कि दोबारा अली अमीन गंडापुर और इन लोगों के पास ही इख्तियार होगा, और अगर इनके पास इख्तियार होगा तो फिर कोई घबराने की ज़रूरत नहीं थी, ना इस्टेब्लिशमेंट को ना हुकूमत को, क्योंकि आपके सामने है कि तहरीक इंसाफ के जो सख्त वर्कर है, जो पाकिस्तान के लोग हैं, वो तहरीक इंसाफ की जो बाहर लीडरशिप है उस पर उस तरह से एतमाद नहीं करते जिस तरह से उनके ऊपर एतमाद होना चाहिए। और उसकी वजह ख़ास तौर पर अली अमीन गंडापुर की वो एपिसोड है जो 4 और 5 अक्टूबर को उन्होंने की थी। अब जैसे ही बुशरा बीबी साहिबा एक्टिव हुई, जैसे अलीमा खान एक्टिव हुई, और ख़ास तौर पे पेशावर में जैसे बुशरा बीबी साहिबा ने मुख्तलिफ मीटिंग्स में इमरान खान साहब का पैगाम पहुंचाया और कैटेगोरिकल कहा और चाबी वाले खिलौनों के गिरघेरा तंग कर दिया और कहा कि कोई ये ड्रामा और बहाना ना बनाए कि मैं गिरफ़्तार हो गया था, गिरफ़्तारी से ख़ुद को बचाएं। अगर ख़ुद गिरफ़्तार होने का खदशा है तो अपने नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4 का डिसाइड करें, लेकिन कोई ये बहाना नहीं चलेगा। और उन्होंने कहा कि अगर किसी को पार्टी में 30 साल भी हो गए, 25 साल भी हो गए, 22 साल भी हो गए, लेकिन उसने जो है वो अगर इस कॉल पे लोग लेके ना निकला तो उसको अगली बार इमरान खान ने कहा कि टिकट नहीं मिलेगा। उन्होंने इमरान खान का पैगाम पहुंचाया। अब होता यह है कि अंसार अब्बासी साहब जो 3-4 दिन से मुसलसल नेगेटिव खबरें लगा रहे थे, वैसे तो वो जब से यानी इमरान खान इक़्तिदार से गए हैं, इक़्तिदार में थे भी तो नेगेटिव रिपोर्टिंग इमरान खान के हवाले से करते थे, लेकिन इमरान खान जब से इक़्तिदार से गए हैं तो इस्टेब्लिशमेंट के ज़राए से वो ख़बरें जो नेगेटिव खबरें जो लगाते हैं अंसार अब्बासी साहब, उनमें उन 4-5 लोगों में शामिल हैं, टॉप के 4-5 लोगों में शामिल हैं जो इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से ज़राए से ख़बरें लगाते हैं इमरान खान के ख़िलाफ़, तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़, उनको डराने के लिए। अंसार अब्बासी साहब मुसलसल ये खबरें लगा रहे थे कि PTI वाले बड़े परेशान हैं, वो कहते हैं खान ने क्या किया है, बड़ा कम टाइम दिया है और इससे तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा, और सब भी हैरान थे कि ये खबरें कौन फीड कर रहा है अंसार अब्बासी साहब को। तो फिर अंसार अब्बासी साहब ने खुद ही ये ब्लेंडर कर दिया जब कल उन्होंने खबर लगा दी जिसमें उन्होंने बता दिया कि उनका तहरीक इंसाफ में अली अमीन गंडापुर साहब के साथ रब्ता है। तो ये तो अब बात तय है कि अंसार अब्बासी साहब के जो सोर्सेज हैं वो इस्टेब्लिशमेंट है और PTI में उनका सोर्स जो है वो अली अमीन गंडापुर हैं, और इसीलिए वो नेगेटिव रिपोर्टिंग कर रहे थे इस एहतजाज के ख़िलाफ़। और वो मुसलसल ये माहौल बना रहे थे कि PTI के लोग जो हैं वो एहतजाज, PTI की लीडरशिप जो है ये एहतजाज नहीं चाहती और बड़ी ज़बरदस्ती बुशरा बीबी इनके साथ कर रही हैं। खैर, ये सारा कुछ हो गया। अब आज अंसार अब्बासी साहब ने एक ख़बर लगाई और उस ख़बर में अंसार अब्बासी साहब ने एक तो बड़ा झूठ ये बोला कि हुकूमत की अहम शख्सियत ने जो है वो PTI की एक अहम शख्सियत के साथ रब्ता किया है और उन्होंने बड़ा मस्बत वो रब्ता रहा है, बड़ा पॉजिटिव रहा है, और हुकूमत की जो शख्सियत है उसने कहा है कि हम मज़ीद इस्टेब्लिशमेंट से मंजूरी लेंगे कि आपके जो मुतालबात हैं इस हवाले से। इससे बड़ा झूठ नहीं हो सकता। ये नहीं कह रहा कि रब्ता नहीं हुआ, रब्ता बिल्कुल हुआ होगा, मैं ये नहीं कह रहा कि रब्ता नहीं होगा। ज़ाहिर है तहरीक इंसाफ इस वक्त इसलिए इस खबर को डिनाई कर रही है कि कोई रब्ता नहीं हुआ, क्योंकि इससे तहरीक इंसाफ का एक नैरेटिव पे भी असर हो रहा है और जो 24 नवंबर की कॉल है उस पर भी असर होगा। अगर ये तासुर चला गया कि बातचीत शुरू हो गई है और शायद 24 की कॉल की ज़रूरत ना पड़े तो वो मोमेंटम जो तहरीक इंसाफ ने बनाया है उसमें ठहराव आ जाएगा। ये बात तो कन्फर्म है कि रब्ता तो हुआ है, और ये भी कन्फर्म है जो अंसार अब्बासी साहब की खबर जब आप पढ़ते हैं तो जब आपको पता है कि उनका अली अमीन गंडापुर के साथ रब्ता है तो ये भी तय है कि अली अमीन गंडापुर के साथ रब्ता किया और हुकूमत ने नहीं किया, इस्टेब्लिशमेंट ने किया है। ये खबर को घुमाया गया है सिर्फ कि हुकूमत की आम शख्सियत का रब्ता हुआ है, हुकूमत का नहीं हुआ, इस्टेब्लिशमेंट का रब्ता हुआ है। और नून लीग की किसी शख्सियत का वज़ीर आज़म तक की ये हैसियत और औकात ही नहीं है कि वो अपने बिहाफ पे तहरीक इंसाफ के किसी बंदे से बात कर सकें। वो इस्टेब्लिशमेंट से पूछे बगैर, उनके कहे बगैर पानी नहीं पीते, वॉशरूम नहीं जाते, तो वो तहरीक इंसाफ से रब्ता करेंगे जिनके बारे में इस्टेब्लिशमेंट का मौक़िफ़ यह है कि वो दहशतगर्द हैं, फसादी हैं और पता नहीं क्या क्या हैं। सवाल ही पैदा नहीं होता। ये कन्फर्म है कि इस्टेब्लिशमेंट का ही रब्ता हुआ है और इस्टेब्लिशमेंट का रब्ता अली अमीन गंडापुर के साथ हुआ है। और उसका बड़ा सबूत यह है कि अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं उनकी आज इमरान खान साहब से 1.5-2 घंटे की अडयाला में मुलाकात हुई है।
ایک طرف تو تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں جن کے پاس جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان صاحب جیسے دبنگ جج کا تگڑا آرڈر ہوتا ہے، اس آرڈر کے باوجود سلمان کمراجہ صاحب سمیت تحریک ملک احمد خان بھچر صاحب، عمر ایوب صاحب، شبلی فراز صاحب اور ان سب کو ملنے نہیں، صاحبزادہ حامد رضا صاحب، ان کو ملنے نہیں دیا جاتا، تو دوسری طرف علی امین گنڈا پور صاحب کے لیے جیل کے دروازے کھل جاتے ہیں اور ان کی بڑی زبردست ملاقات کروا دی جاتی ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ اگر تو علی امین گنڈا پور کوئی اسٹیبلشمنٹ کا پیغام لے کر نہیں گئے تو اسٹیبلشمنٹ کیوں علی امین گنڈا پور کو جیل میں عمران خان سے ملنے دے گی ایک ایسے وقت کے اوپر جب آج 19 نومبر ہے، 4 دن بعد فائنل کال ہے اور ان کو پتہ ہے کہ اگر علی امین گنڈا پور عمران خان سے ملیں گے تو عمران خان ان کو سخت ہدایات دیں گے، بڑا ایک ان کے لیے مشکل ہو جائے گا اس کے بعد علی امین گنڈا پور کا ان احکامات کی خلاف ورزی کرنا، تو اسٹیبلشمنٹ کبھی بھی ملاقات نہ کرنے دیتی بلکہ ملاقاتوں پہ پابندی لگ جاتی، ملاقاتیں نہ کروانے دی جاتی۔ لیکن علی امین گنڈا پور کو ملنے دینا بغیر کسی عدالتی حکم کے اور اس طرح سے جیل کے دروازے ان کے لیے کھول دینا، کانفرنس روم میں 1.5-2 گھنٹے ان کی ملاقات کروانا اور جو جج ہے ناصر جاوید رانا اس کو بٹھانا کسی اور کمرے میں کہ بھائی جان بیٹھو، ابھی کوئی سماج سماعت نہیں ہوگی، ابھی عمران خان کی اور علی امین گنڈا پور کی ملاقات ہے، تو یہ ظاہر ہے عمران خان کے پاس علی امین گنڈا پور اسٹیبلشمنٹ کا کوئی پیغام لے کر گئے ہیں تو ہی یہ ہوا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور عمران خان کے پاس اسٹیبلشمنٹ کا کیا پیغام لے کر گئے ہیں اور کیا علی امین گنڈا پور کا اس میں رول دوبارہ نیگیٹو ہوگا یا وہ عمران خان کے ساتھ سنسیئرٹی کی بات کریں گے، یہ اب آنے والا وقت فیصلہ کرے گا۔ دیکھیں اس کو دیکھنے کے اب ہم اندازے لگا سکتے ہیں نا، یعنی میرے پاس کوئی ایسا سورس نہیں ہے کہ میں کہوں کہ میں بتاتا ہوں آپ کو کہ عمران خان اور علی امین گنڈا پور کے درمیان کیا بات ہوئی ہے، کیونکہ مجھے نہیں پتا۔ ہاں علی امین گنڈا پور صاحب انصار عباسی صاحب کو ضرور بتا دیں گے یا اسٹیبلشمنٹ انصار عباسی صاحب کو بتا دے گی اور وہ کچھ نہ کچھ خبر آدھی سچ آدھی جھوٹ یا جو ان کو کہا جائے گا وہ ضرور خبر لگا دیں، لیکن ہمارے پاس ایسی کوئی خبر نہیں ہے کہ کیا بات ہوئی ہے۔ لیکن ایک بات تو ہے، وہ یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں ان کا موقف یہ رہا ہے، اچھا ان کے موقف میں ایک لوگوں کی بڑی تعداد ہے جو اتفاق بھی کرتی ہے، ضروری نہیں ہے کہ سب ان سے اختلاف کرتے ہوں۔ علی امین گنڈا پور صاحب اس بات پر کنونس ہیں کہ عمران خان صاحب جب بھی باہر آئیں گے تو بات چیت کے ذریعے آئیں گے، ہم جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو شکست دے کے عمران خان کو باہر نہیں لا سکتے، یہ علی امین گنڈا پور صاحب کا ایک موقف ہے اور علی امین گنڈا پور صاحب ایجیٹیشن کی طرف نہیں جانا چاہتے، احتجاج کی طرف نہیں جانا چاہتے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ علی امین گنڈا پور صاحب جب پہلے بھی 4 اور 5 اکتوبر کو نہتے لوگ جو ہیں وہ مقابلہ کر رہے تھے جبر، فسطائیت، یزیدیت اور بربریت کا، اور علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ پتلی گلی سے نکل گئے اور جو کچھ ہوا وہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ سب کچھ آپ جانتے ہیں۔ حالانکہ اس وقت اتنا دباؤ بڑھ گیا تھا کہ عمران خان تقریباً وہ لڑائی جو ہے وہ جیت چکا تھا اگر علی امین گنڈا پور وہاں سے نہ جاتے۔ پھر علی امین گنڈا پور صاحب نے اس کے بعد جو گفتگو کی، جو پارٹی نے بتایا کہ انہوں نے کہا کہ اب میں کبھی بھی اسلام آباد کی طرف جو مارچ ہوگا اس کے لیے نہیں کروں گا، اور ابھی بھی آپ دیکھیں گے جو 24 نومبر کی کال ہے اس میں آپ کو جو ایکٹیو نظر آ رہی ہیں وہ بشرا بی بی صاحبہ نظر آ رہی ہیں مرکزی سطح پر، یا آپ کو علیمہ خان صاحبہ عمران خان کا پیغام لاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں اور وہ آپ کو ایکٹیو نظر آتی ہیں، اور ساتھ ہی علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں ان کو کیا کیا گیا ہے کہ ان کو کمیٹی کے ایک ممبر کے طور پہ تو رکھا گیا ہے، لیکن علی امین گنڈا پور صاحب کو پورا اختیار علی امین گنڈا پور صاحب کو نہیں دیا گیا کہ علی امین گنڈا پور کے پاس اختیار ہے وہ لیڈ کریں گے، بلکہ اس پر لیڈ بھی وہ نہیں کر رہے، لیڈ بھی جو آئی ایس ایف ہے، جو یوتھ ہے، وہ نوجوان جو ہیں وہ کے پی کے سے لیڈ کرنے ہیں، شفقت ایاز ہوں، شاہد خان کھٹک ہوں، مینا خان آفریدی ہوں، سہیل خان ہوں، مراد سعید کے جو ٹیم ہیں وہ آپ کو نظر آتے ہیں کہ وہ اس بار فیصلہ کیا گیا کہ وہ لیڈ کریں گے، اور عمران خان صاحب کی انسٹرکشنز جو ہیں جو پہلے علی امین گنڈا پور صاحب پہنچاتے تھے پوری پارٹی تک، اب وہ بشرا بی بی صاحب پہنچا رہی ہیں۔ اس کا واضح طور پہ مطلب یہی ہے کہ عمران خان صاحب کو مجبوری تو ہے کہ اس موقع پہ وہ علی امین گنڈا پور کو نہیں ہٹا سکتے، لیکن کلیئرٹی ان کو ہے کہ علی امین گنڈا پور نے پہلے بھی عمران خان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا اور اب دوبارہ یہ اس طرح کی واردات ڈالیں گے۔ جی بالکل، جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے، یہ چند دن ہے، یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں، اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔